जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। यह मेरा 11 तारीख का संध्या वेला सक्षम रिकॉर्डिंग भेज रही हूँ। गुरु जी, आपकी बेटी महाराष्ट्र से बोल रही है। संगत जी, गुरु जी, मैं अपना नाम गुप्त रखना चाहूँगी, पर मेरे पिताजी को मेरा नाम पता है। मेरे पिताजी घर पर बसे हैं। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। संगत जी, गुरु जी, यह मेरा 7वां सत्संग शुक्राना है। शुक्राना शेयर करते समय मेरे हाथों से कोई गलती हो जाए तो प्लीज़ मुझे माफ़ कीजिए। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। अनंतम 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 शुक्राना गुरु जी। लख लख शुक्राना गुरु जी। अरब अरब शुक्राना गुरु जी। गुरु जी, मेरा सत्संग शेयर करने से पहले मंत्र जप करना चाहूँगी। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। गुरु जी, मेरा आवाज़ तो ठीक नहीं है, लेकिन मुझे शुक्राना और शेयर करना सक्षम शेयर करना जरूरी है, इसलिए गुरुजी मुझे क्षमा कीजिए। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी, मैं अपने बेटी बेटा के लिए अरदास करना चाहूँगी। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। अनंतम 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 शुक्राना गुरु जी। मेरे प्यारे सदगुरु जी, मेरे हर पर का शुक्राना, मेरे सांस थामने का शुक्राना, कष्ट काटने का शुक्राना, आँखों की रोशनी देने का शुक्राना, घर परिवार को संभालने का शुक्राना, घर में सुख शांति बनाए रखने का शुक्राना, मेरा हाथ थामने का शुक्राना, मेरा परिवार अपना परिवार बनाने का शुक्राना, बुरी नज़र वाले से बचाने के लिए शुक्राना, 2 वक्त का खाना देने का शुक्राना, घर गाड़ी देने का शुक्राना, हाथ पर अच्छे रखने के का शुक्राना। शुक्राना शुक्राना गुरु जी। हर पर साथ रहने का शुक्राना, रोग दूर करने का शुक्राना, अरोड़ों करोड़ों आंटी अंकल बेटा बेटी पोते पोती और संगत जी का कष्ट का और दुख दूर करने का शुक्राना, दिए में दर्शन देने का शुक्राना, मेरे हाथ थामने का शुक्राना, सब मिलजुल कर रहने का शुक्राना, बड़े सपने देखने के लिए बताने का शुक्राना, जितना शुक्राना करूँ पिताजी उतना कम ही होगा। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। गुरु जी, मेरी बेटी के अवसर और ब्लेसिंग देने का शुक्राना, मेरे बेटे के लिए स्ट्रांग रहने के शुक्राना, हर पर साथ रहने का शुक्राना, चारों दसों दिशों से रक्षक करने का शुक्राना, मेरे बेटी बेटे की रक्षा और ब्लेसिंग देने का शुक्राना, डर निकालने का शुक्राना गुरुजी। शुक्राना, मेरे पति और मेरे बेटी दामाद को ब्लेसिंग देने का शुक्राना, ससुर का अच्छा स्वास्थ्य रखने का शुक्राना, मेरी बेटी दीदी और बेटे को साथ ब्लेसिंग और साथ रहने का शुक्राना। शुक्राना गुरु जी। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु। जब से मैं बड़े मंदिर से आई हूँ तब से मेरे साथ दिए में दर्शन मिल जाते हैं। बहुत खुशी होती है कि मेरे पिताजी ने मेरा जीवन बदलने का लिए मुझे गुरुजी मिल गए हैं। जय गुरु जी। शुक्राना शुक्राना गुरु जी। गुरु जी, संगत जी, आज तक किसी ने यह नहीं बताया कि जीवन स्वर्ग जैसा बनाने वाले अपने पिताजी मुझे गुरुजी मिल चुके हैं। गुरुजी, मैं अब उनको शुक्राना कहना चाहूँगी जिन्होंने मेरी बेटी और दामाद को वशीकरण नहीं किया होता और दोनों को बहनों ने अलग नहीं किया होता और मेरी बेटी मेरे घर में आकर नहीं रहती और मेरा दामाद मेरी बेटी से इतनी नफरत और बेइज्जती की नहीं होती तो मुझे मेरे पिताजी मेरे गुरुजी मुझे नहीं मिलते। शुक्राना गुरुजी। लख लख शुक्राना गुरुजी। शुक्राना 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 गुरुजी। यह सब मुझ पर दुख आ गया और हमारे साथ खड़े रहने को कोई तैयार नहीं थे और पक्ष हमारे पास पैसा नहीं, किसी की मदद नहीं, कोई साथ देने वाला नहीं, कोई लड़ने वाला नहीं। वो सब गुरुजी आप मिल गए और आपके ऊपर ही ये छोड़ दिया गुरुजी। जय गुरुजी। शुक्राना गुरुजी। मुझे पता है गुरुजी मेरे पिताजी मुझे मिल गए हैं और मेरी जिंदगी स्वर्ग जैसे बनाने वाली है। जय गुरुजी। शुक्राना गुरुजी।
میرے بیٹی کو ہنسنے والے اور گھر میں کلہ اشانتی پیدا نہ ہمارے ساتھ وکیل نہیں ہے گروجی، نیائے کرنے والے کوئی اس کا فائدہ میرے داماد جی کے بہنوں میری بیٹی کے خلاف بھائی کو بھڑکانے کے لیے تیار کیا اور اتنے ایک دوسرے کے سوائے نہیں رہ پتی یہ ان دونوں نے الگ کر کے ہمارے پورے پریوار کو پریشان کیا کہ ہم ہار چکے ہیں گروجی، اس کے لیے بھی شکرانہ۔ یہ سب ہے گیا اور سب نے ساتھ چھوڑ دیا تو بھگوان سے یہی بولتی تھی کہ بھگوان ایسے کیا ہوا کہ ہمارے ساتھ کوئی کھڑا نہیں ہوتے، اتنے میرے بیٹی کو پریشان کر رہے، آپ ہی دیکھو بس گروجی۔ اس دن سے مجھے میرے گروجی مل گئے، شکرانہ گروجی شکرانہ، اور مجھے ہمت مل گئی۔ اگر میرے ساتھ برا نہیں ہوتا تو مجھے میرے گروجی نہیں ملتے۔ جے گروجی شکرانہ گروجی۔ اس دن سے مجھے اتنی ہمت آئی، میرے من کا ڈر کم ہوا اور 11 مہینے میں میرے گروجی نے بڑے مندر میں بلا کر میرے کشٹ اور دکھ دور کیے۔ شکرانہ گروجی شکرانہ، آپ کا ہر پر ساتھ اور بلیسنگ دینے کا شکرانہ گروجی شکرانہ۔ ایسے ہی ہمیشہ میرے بیٹی بیٹا اور داماد بیٹی کے انگ سنگ رہنا۔ کبھی بھی میرے سے کوئی غلطی ہو جائے تو مجھے معاف کرنا گروجی، ہر پر میرا ساتھ اور ہاتھ کبھی نہیں چھوڑنا۔ جے گروجی شکرانہ شکرانہ، لکھ لکھ شکرانہ۔ بس سب کو آپ کو پتہ ہے کہ بیٹی کی پریشانی، پوتی کی پریشانی اور کون سے کشٹ ستا رہے ہیں۔ جے گروجی شکرانہ گروجی۔ گروجی، میرے ہاتھوں سے لکھنے میں کوئی غلطی ہو جائے تو پلیز اپنے بیٹی کو معاف کیجیے اور میری بیٹی کی جو بھی سمسیا ہے اس کو ویرام دیجیے، اس پر بلیسنگ دیجیے۔ میرے بیٹے کا جو بھی سپنا ہے اس کا سپنا پورا کرنے کے لیے بلیسنگ دیجیے، اس کو اسٹرانگ اور ہمت رکھنے کی اور لوگوں کی مدد کرنا، دوستوں اچھے ملنے کا اور کبھی بھی غلط سنگت میں نہ پڑ جانا۔ اس کو جو بھی بری سنگت ہوگی تو آپ اس غلط سنگت کو چھڑوانا، اس پر بلیسنگ اور اسنگ رہنا۔ میرے پتا جی، اس کے روم میں رہنے والے چاروں دوست پر اچھے سنگت اور مل جل کر رہنے کا بلیسنگ کیجیے۔ میرے بیٹے کو حل پر ساتھ رہنے کا شکرانہ گروجی۔ سنگت جی، میرے سبھی سنگت جی اور آنٹی انکل، میرا ستسنگ شیئر کرنے والے اور سننے والے سنگت جی کو بہت بہت گروجی بلیسنگ دیجیے اور سبھی کے کشٹ کاٹ دیجیے۔ سب سنگت جی کو شکرانہ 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 گروجی، اور جو انکر میں ستسنگ شیئر کرتے ہیں ان کے لیے بہت بہت شکرانہ گروجی۔ جے گروجی شکرانہ گروجی۔ سنگت جی، میرے سے کوئی غلطی ہو جائے تو مجھے معاف کیجیے پتا جی۔ گروجی، یہ ستسنگ منتر جاپ سے میں سماپت کرنا چاہوں گی۔ اوم نمہ شیوائے، شیو جی سدا سہائے۔ اوم نمہ شیوائے، گرو جی سدا سہائے۔ اوم نمہ شیوائے، شیو جی سدا سہائے۔ اوم نمہ شیوائے، گرو جی سدا سہائے۔ اوم نمہ شیوائے، شیو جی سدا سہائے۔ اوم نمہ شیوائے، گرو جی سدا۔ جے گرو جی شکرانہ گرو جی، سونا سونا گرو جی، اننتم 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 شکرانہ گرو جی، لکھ لکھ شکرانہ گرو۔ پتا جی، مجھے کوئی غلطی ہو گئی تو بیٹی بیٹا داماد اور بیٹی کو معاف کیجیے۔ جے گرو جی شکرانہ گرو جی، آپ کی بیٹی۔